आधे घंटे बाद मैं मतलूबा क्वार्टर के सामने था। रिक्शे वाले को फारिग करके मैं ताला खोलकर अंदर दाखिल हो गया। 2 कमरे, उनके सामने छोटा सा बरामदा, बावर्ची खाना, बैतुल खला और गुस्ल खाने पर मुश्तमिल वो एक साफ सुथरा सा क्वार्टर था। छोटा सा सहन जिसमें बस 2 चारपाइयां पहलू ब पहलू आ सकती थी। बरामदे में खड़ी इंडियन साख्त की नई बाइक देखकर मुझे खुशी हुई। बैरूनी दरवाजा कुंडी करके मैं अंदर घुस गया। बाइक का हेलमेट और चाबी मुझे कमरे के अंदर मेज पर पड़ा नजर आया था। दोनों कमरों पर सरसरी निगाह डालकर मैंने एक चारपाई को अपने सोने के लिए पसंद किया और बिस्तर झाड़ कर लेट गया। नामालूम किस वक्त आदित्य वर्मा मुझे अगली प्लानिंग से आगाह करता था। उस वक्त तक रावी चैन ही लिखता नजर आता था। मुझे हफ्ता यूं ही बेकार रहना पड़ा। इस दौरान मैं एक करीबी होटल पर जाकर 2 वक्त खाना खाता और बस उसके बाद उसी क्वार्टर में रहता, क्योंकि आदित्य वर्मा ने मुझे फजूल घूमने से मना किया था। वो जुम्मे का दिन था। 11 बजे के करीब किसी ने क्वार्टर के दरवाजे पर दस्तक दी। मेरा दिल बेख्तियार धड़क उठा। यूं भी दुश्मन मुल्क में रहने वाले को हर वक्त पकड़े जाने का धड़का लगा रहता है। पिस्टल नेफे में उड़सकर मैंने दरवाजे के करीब जाकर पूछा, कौन? आवाज आई, मैं डाकिया हूँ। डाकिया? मेरे दिमाग में खतरे की घंटी बजी। मेरे दरवाजे पर डाकिये का क्या काम? हैरानी भरे लहजे में पूछा गया। ये करण मेहता साहब का घर नहीं है। मैंने कहा, मैं ही करण मेहता हूँ। मैंने बादल नखास्ता दरवाजा खोलते हुए बाहर झांका और बाहर खड़े अकेले आदमी को देखकर मुझे कुछ इत्मीनान महसूस हुआ। वो बोला, आपके नाम रजिस्ट्री आई है महाराज। उसने एक खाकी लिफाफा मेरी तरफ बढ़ाते हुए मौद्दबाना लहजे में कहा। लिफाफे की तरफ हाथ बढ़ाते हुए मैंने उसकी आंखों में देखा और उसने खफीफ अंदाज में मुस्कुराते हुए दाईं आंख मींच ली, गोया वो अपना ही आदमी था। धन्यवाद कहकर मैंने उसके हाथ से लिफाफा ले लिया। वो अस्बात में सर हिलाता हुआ मजीद कोई बात किए बगैर रुखसत हो गया। दरवाजा कुंडी करके मैं अपने कमरे में पहुंचा और लिफाफा चाक करके अंदर से लिखा हुआ कागज बरामद किया। खत हफ्तावार शाया होने वाले किसी उर्दू रिसाले के मुदीर की जानिब से लिखा गया था। मजमून कुछ इस तरह था, आपका भेजा गया अफसाना काबिल अशात तो है, लेकिन उसमें रसाले के मिजाज को मद्देनजर रखते हुए कुछ कांट छांट की गई है। खासकर वो सीन तो बिल्कुल खत्म करना पड़ा जिसमें मरकजी किरदार को अपने बेड के नीचे खुदाई करने पर खजाना मिलता है। मोहतरम, अब खजानों का दौर नहीं है। उम्मीद है आपको बुरा नहीं लगा होगा। बहरहाल आप कोशिश जारी रखें। उम्मीद है जल्द ही कुछ बेहतर कर पाएंगे। बाकी जिस हफ्ते आपका अफसाना शाया होगा आपको बजरिया चिट्ठी इत्तला कर दी जाएगी। और याद रखिए, लिखाई की मश्क के लिए खुली फजा, खासकर पहाड़ी इलाका बेहतर रहता है। आखिर में अंग्रेजी मुहावरा दर्ज था, प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट। एक दफा तो वो तहरीर पढ़कर मैं चकरा गया था कि इस बेमानी तहरीर का मकसद क्या है। दोबारा पढ़ने पर बेड के नीचे खुदाई वाले फिक्रे ने मुझे तहरीक की दावत दी। उस क्वार्टर में एक ही बेड पड़ा हुआ था। दूसरे कमरे में 2 चारपाइयां रखी हुई थी और इत्तेफाक से मैं बेड पर ही सो रहा था। मैंने बेड हटाकर उसके नीचे बिछी हुई प्लास्टिक की चटाई भी हटा दी। कमरे का फर्श पुख्ता ईंटों का बना हुआ था, लेकिन बेड के नीचे 1.5 फुट चौड़ी और 4 फुट लंबी जगह की ईंटें वाज़े तौर पर ऐसी दिखाई दे रही थीं कि किसी ने उखेड़ कर दोबारा लगाई हों। मैं जल्दी जल्दी वो ईंटें हटाने लगा। 2-3 ईंटें हटाते ही मुझे उसके नीचे मजबूत प्लास्टिक का बक्स नजर आने लगा। जल्द ही मैंने उखड़ी हुई तमाम ईंटें उठाकर एक जानिब रख दी थी। नीचे मौजूद प्लास्टिक बक्स निकालकर मैंने बेताबी से खोला। उसमें एक स्नाइपर राइफल और स्नाइपर्स के काम आने वाला दूसरा सामान भरा हुआ था, लेकिन वहाँ रूस की इजाद करदा ड्रैगनऑफ राइफल की बजाय इसराइली साख्त की गैलिल राइफल पड़ी हुई थी। खुशकिस्मती से गैलिल को भी ज्यादा नहीं तो थोड़ा बहुत इस्तेमाल कर चुका था मैं। कारगर रेंज दोनों राइफलों का 1000 मीटर है। ड्रैगनऑफ स्नाइपर राइफल की मैगजीन में 10 गोलियां पड़ती हैं, जबकि गैलिल की मैगजीन में 20 गोलियों की गुंजाइश है। अलबत्ता गैलिल ड्रैगनऑफ के मुकाबले में वजन में थोड़ी ज्यादा है, लेकिन कारकर्दगी में उससे बेहतर है। वजन में ज्यादा का मतलब कोई ये न ले कि गैलिल कोई बहुत ही वजनी राइफल है। गैलिल का मजमूई वजन 6.5 किलो है। यकीनन ये कोई इतना वजन नहीं है कि किसी स्नाइपर को साथ फिराने में कोई तकलीफ महसूस हो। अमेरिका में स्नाइपर कोर्स के दौरान मुझे गैलिल से 2-3 मरतबा फायर करने का मौका मिला था। अलबत्ता ड्रैगनऑफ राइफल से मैं फायर की काफी मशक कर चुका था और पाकिस्तान से आते वक्त मुझे यही बताया गया था कि इंडिया में मुझे ड्रैगनऑफ राइफल मिलेगी। इसके बावजूद ड्रैगनऑफ की बजाय गैलिल को पाकर मुझे खुशी महसूस हुई थी। यकीनन तहरीर में मौजूद आखिरी फिक्रा प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट का मतलब यही था कि मुझे मश्क की दावत दी गई थी और मश्क के लिए पहाड़ी इलाका तजवीज किया गया था। राइफल के मिलते ही सारी तहरीर एकदम वाज़े हो गई थी। सादा अल्फाज में मुझे ये बताया गया था कि मैं अगले हुक्म तक गैलिल राइफल के साथ मश्क करूं। उसी बक्स में गैलिल का एमुनिशन भी पड़ा हुआ था। 200 गोलियों का मतलब ये था कि मैं 199 गोलियां मश्क के लिए इस्तेमाल कर सकता था। हदफ के लिए मुझे यूं भी एक ही गोली दरकार थी।
राइफल के पुर्जों के साथ मौजूद आला क्वालिटी का साइलेंसर यकीनन मुझे छुप कर मशक करने में मदद देने वाला था, बल्कि साइलेंसर के अलावा तो मशक करना नामुमकिन हो जाता। मैंने एक बार राइफल के पुर्जों को मुकम्मल जोड़कर इत्मीनान कर लिया था कि राइफल सही काम कर रही है। उसके बाद दोबारा पुर्जों को खोलकर एक सफरी बैग में डाल लिया। सबसे पहले मैंने करीबी होटल पर जाकर दिन का खाना खाया और फिर क्वार्टर पर वापस आकर सफरी बैग कंधों में डालकर बाइक को क्वार्टर से बाहर ले आया। चेक करने पर बाइक की टैंकी पेट्रोल से भरी नजर आई। बाइक की हालत बता रही थी कि वो मेरी आमद से 1-2 दिन पहले ही खरीदी गई है। दरमियानी रफ्तार से मोटरसाइकिल चलाते हुए मैं शहर के मज़ाफात में मौजूद पहाड़ी सिलसिले की जानिब रवाना हो गया। घंटे भर बाद ही मैं ऐसी जगह पहुंच गया था जहां मैं बगैर किसी मदाखलत के मशक कर सकता था। साइलेंसर की मौजूदगी ने यूं भी फायर से पैदा होने वाली आवाज से बेफिक्र कर दिया था। 2-2.5 घंटे के अंदर मैंने फायर करते हुए गैलिल की टेलीस्कोप साइट को अच्छी तरह जांच कर अपने मुताबिक ढाल लिया था। इस दौरान मैंने 50 राउंड फायर किए थे। आखिरी 10 राउंड मैंने 1000 मीटर के फासले पर फायर किए थे। निशाने की दुरुस्तगी से मुतमईन होकर मैंने राइफल को खोलकर सफरी बैग में डाला और वापसी की राह ली। अपने क्वार्टर में पहुंचकर मैंने राइफल की बैरल और फायर से गंदे होने वाले पुर्जों को अच्छी तरह साफ किया। गर्म उबलता पानी भी बैरल में डाला ताकि सफाई में कोई कमी न रह जाए। यूं भी जिस हथियार को फायर के बाद साफ न किया जाए वो खराब हो जाता है, और एक स्नाइपर तो अपने हथियार की सफाई के बारे में बहुत ज्यादा हसास होता है। गैलिल को साफ करके मैंने हल्का सा तेल लगाकर वापस बैग में डाला। अब मुझे मजीद मशक की जरूरत नहीं थी। अगले 4 दिन तक आदित्य वर्मा की जानिब से फिर खामोशी छा गई। 5वें दिन मैं अपने मखसूस वक्त पर दोपहर के खाने के लिए कमरे से निकला। बैरूनी दरवाजे की कुंडी खोलने से पहले मेरी नजर सफेद रंग के लिफाफे पर पड़ी, जो यकीनन किसी ने दरवाजे के नीचे से अंदर धकेला था। लिफाफा उठाकर मैं वापस पलटा। कमरे में दाखिल होते ही मैंने बेसब्री से लिफाफा खोला। वहाँ फकत चंद अल्फाज लिखे हुए थे। होटल और कमरा नंबर के बारे में आप जानते हैं। इतना लिखकर आने वाले कल की तारीख और दिन के 3 बजे का वक्त दर्ज था, और वहां पर मैं सिर्फ एक होटल से वाकिफ था जहां मैंने उस शहर में वारिद होने के साथ पहली रात गुजारी थी। गोया मुझे हनुमान जी होटल कमरा नंबर 27 का बताया गया था। यकीनन आदित्य वर्मा का कोड वर्ड्स में मुझ तक पैगाम पहुंचाने का मकसद यही था कि अगर उसकी लिखी हुई चिट्ठी किसी और के हाथ लग भी जाती तो वो उससे कोई फायदा नहीं उठा सकता था। बहरहाल ये जासूसों का अपना तरीकाकार था, और मैंने गो जासूस बनने की कोई तरबियत तो हासिल नहीं की थी। इसके बावजूद इस बारे में काफी कुछ जानता था कि कमांडोज की जेरे निगरानी में भी चंद कोर्स कर चुका था। इसी तरह अमेरिका में भी हमें दुश्मन स्नाइपर्स के तरीक़ाकार और उनकी चालों वगैरह के बारे में काफी तफसील से बताया गया था। इसी तरह ये भी सिखाया गया था कि एक स्नाइपर दुश्मन मुल्क में जाकर खुद को किस तरह दुश्मन की गिरफ्त में आने से बचा सकता है। ये असबाब किसी भी तरह जासूसी पढ़ाई से कम नहीं थे। यही वजह थी कि दोनों मर्तबा आदित्य वर्मा के खत पढ़ते हुए मुझे मतलब समझने में ज्यादा दिक्कत का सामना नहीं हुआ। अगले दिन मैं मतलूबा वक्त से घंटा भर पहले हनुमान जी होटल में पहुंच गया था। 3 बजे तक का वक्त मैंने चाय पीते और हॉल की दीवार पर टंगी बड़ी LCD पर चलती फिल्म देखते गुजारा। 3 बजने में 5 मिनट रहते थे जब मैं सीढ़ियों के जरिए होटल की दूसरी मंजिल पर पहुंचा। कमरा नंबर 27 में एक रात गुजार चुका था और मुझे यकीन था कि रुक्के में उसी कमरे की बाबत बताया गया था। इसके बावजूद दरवाजे पर दस्तक देते वक्त मेरे दिल में हल्का सा धड़का मौजूद था। दस्तक के जवाब में मुझे फौरन जवाब मौसूल हुआ, दरवाजा खुला हुआ है, आ जाओ। अंदर घुसते ही मेरी नजर सोफे पर बैठे हुए एक कबूल सूरत जवान पर पड़ी। उसकी उम्र का अंदाजा मैंने 35-36 साल के करीब लगाया था। उसके सामने पड़ी टेबल पर देसी शराब की एक बोतल और 2 ग्लास रखे हुए थे। एक ग्लास आधा भरा हुआ जबकि दूसरा खाली था। खुशामदीद, उसने बैठे बैठे मेरी जानिब मुसाफे के लिए हाथ बढ़ाया। उसे हाथ मिलाकर मैंने भी उसके सामने कुर्सी संभाल ली। वो दूसरे ग्लास में भी शराब उंडेलने लगा। मैंने कहा, मैं ये नहीं पीता। वो बोला, मैं भी नहीं पीता। हल्के से मुस्कुराते हुए उसने आधे से ज्यादा ग्लास भर कर मेरे सामने रख दिया। मेरा नाम धीरज वधावा है। मैंने कहा, करण मेहता। यकीनन इस बात से हम दोनों वाकिफ थे कि हम दोनों के बताए गए नाम फर्जी थे। वो बोला, परसों दोपहर के 4 बजे अवामी पार्क में रंजीत चोपड़ा का जलसा है। इंतखाबात में 5-6 माह पड़े हैं, लेकिन उसने अपनी इंतखाबी मुहिम शुरू कर दी है। हुकूमत की तरफ से उसे काफी सपोर्ट किया जा रहा है। उसकी हिफाजत का भी खातिर खा इंतजाम किया गया है। बुलेट प्रूफ गाड़ी उसे मिली हुई है। 4-5 मुहाफिज हर वक्त उसके साथ होते हैं। उसका मकान भी पुलिस के साथ खुफिया एजेंसी के बंदों के निरगे में रहता है, और ऐसा पाकिस्तानी सरकार की तरफ से उसके मुतालबे के बाद किया गया है। बल्कि सच कहूँ तो उस पर होने वाले एक नाकाम हमले के बाद उसकी हिफाजत को इतनी ज्यादा अहमियत दी गई है। ये बात शायद तुम्हारे लिए हैरानी का बायस बने कि उस पर हमला ना तो किसी पाकिस्तानी जासूस ने किया और ना ये काम पाकिस्तान से आए हुए किसी स्नाइपर या कमांडो ने किया। मैं उस पर हमला होने की बात से लाइल्म था, लेकिन उसके साथ जो बात धीरज कर रहा था वो और भी हैरान करने वाली थी।
मैं सवाल पूछे बगैर न रह सका, फिर हमला आवर कौन था? वो बोला ये काम उसने खुद करवाया है और इस वजह से उसकी हिफाजत को मजीद बेहतर बना दिया गया है। मैंने गहरा सांस लेकर कहा। वो बोला बहरहाल अब इंतखाब में कामयाबी के बाद तो उसकी पांचों घी और सर कढ़ाई में होगा। यूं भी इन इंतखाबात में उसकी कामयाबी 99% यकीनी है। उसके साथ ये बात भी आपके जहन में रहे कि अगर परसों का हमला नाकाम हो गया तो उसके बाद उसकी हिफाजत को मजीद बेहतर बना दिया जाएगा, बल्कि वो खुद भी मोहतात होकर कलाबंद हो जाएगा। मैंने पूछा मंसूबा क्या है? वो बोला मंसूबा बनाना आपका काम है, तफसीलात पूछ सकते हैं, कोई चीज चाहिए तो बता सकते हैं। मैंने कहा अवामी पार्क का नक्शा चाहिए। उसने कोट की अंदरूनी जेब से एक तय किया हुआ कागज निकाल कर मेरी तरफ बढ़ा दिया, ये लो। मैंने पूछा पार्क के अतराफ में कोई ऐसी इमारत जहां से स्टेज नजर आ सके? वो बोला नक्शे में पार्क और उसके दाएं बाएं के सारे इलाके की तफसीलात नंबर 1 ने खुद बारीक बीनी से दर्ज कर दी हैं। मेरे मुंह से नादानिस्तगी से निकला नंबर 1। उसने मुंह बनाकर कहा ये जानना आपके लिए जरूरी नहीं। मैंने जल्दी से कहा सॉरी। वो खुश दिली से हंसा, कोई बात नहीं, वैसे आप उसे जानते हैं। उसके कहने के मुताबिक तो आदित्य वर्मा ही नंबर 1 था, क्योंकि मैं उसके अलावा वहाँ किसी से वाकिफ नहीं था। मैंने पूछा रोस्ट्रम पर कोई बुलेट प्रूफ शीशा तो नहीं लगा होता? उसने नफी में सर हिलाया, नहीं। मैंने उसका दिया हुआ नक्शा खोल कर मेज पर रखा और जायजा लेने लगा। वो नक्शा बड़ी अर्करेजी और महारत से बनाया गया था। मैं दिल ही दिल में नक्शा बनाने वाले की काबिलियत को सराहने लगा। हर वो सवाल जो उस नक्शे को देखकर दिल में पैदा हो सकता था उसके बारे में पहले ही से हाशिए पर तफसील दर्ज थी। स्टेज बनाने के लिए 3 जगहों की निशानदही की गई थी कि जहां जहां स्टेज बनने का इम्कान था। 3 जगहों का दरमियानी फासला चंद गज से ज्यादा नहीं था। यकीनन आदित्य वर्मा को स्नाइपर्स के तरीकेकार से अच्छी तरह वाकफियत थी। मेरे नक्शा पढ़ने के दौरान धीरज दोनों ग्लासों की शराब गुसल खाने में गिरा कर आ गया था। ग्लास टेबल पर रख कर वो खामोशी से बैठ गया। नक्शे को बगौर देखने के बाद मैंने 2-3 छोटी छोटी बातें पूछी, जिसका धीरज ने तसल्ली बख्श जवाब दिया। मैंने एक अहम सवाल पूछा, राइफल का क्या करना है? क्योंकि अगर उस राइफल की वजह से किसी अपने के फंसने का जरा भी इम्कान होता तो मुझे उस राइफल को भी संभालना पड़ता। वो साफ गोई से बोला ये कीमती राइफल है और इसकी खरीदारी पाक वतन के खजाने के पैसों से हुई है, लेकिन ये आपकी जान से कीमती नहीं। उसके कहने का साफ मतलब यही था कि अगर मैं खुद को महफूज रखते हुए इस राइफल को बचा सकता था तो ठीक है, वरना राइफल से ज्यादा अहमियत मेरी अपनी थी। वो मेरी अहमियत वाज़े न करता तब भी मैं अपनी अहमियत से वाकिफ था। मेरी अपनी तरबियत पर पाक आर्मी बहुत ज्यादा खर्च कर चुकी थी और मुझे कुछ नुकसान पहुंचने की सूरत में खसारा पाक आर्मी को ही होना था। शुक्रिया कहकर मैंने ऐलान किया कि मेरे पास मजीद सवालात नहीं। वो बोला आपका भी शुक्रिया। इस मर्तबा उसने खड़े होकर मुझसे अलविदाई मुसाफा किया। अगर किसी चीज की जरूरत हो या कुछ पूछना हो तो परसों दोपहर तक मैं यही मिलूंगा। और मैं असबात में सर हिलाता हुआ वहां से बाहर निकल आया। अगले दिन सुबह सवेरे ही मैं बाइक पर मतलूबा पार्क की तरफ बढ़ गया। लेजर रेंज फाइंडर मैंने एक लिफाफे में डालकर अपने पास रख लिया था। पार्क में दाखिले पर कोई पाबंदी नहीं थी। लोगों की आमद-ओ-रफ्त से हौसला पाकर मैं भी अंदर घुस गया। पार्क की 4 दीवारी की जगह लोहे का मजबूत जंगला लगा हुआ था, जिसकी बुलंदी 5 फुट के करीब थी, और फिर जंगले के साथ लगे हुए दरख्त नजरी देखभाल के लिए बहुत बड़ी रुकावट थे। स्टेज बनाने की जगह पार्क के शर्की जानिब थी। उस तरफ जंगले से बाहर कुछ दुकानों की अकबी दीवार पड़ती थी और दुकानों की छत पर लामुहाला सिक्योरिटी ने मौजूद होना था। पार्क के मगरबी जानिब सड़क गुजर रही थी और सड़क उबूर करके 3 मंजिला शॉपिंग प्लाजा बना हुआ था। शुमाल और जुनूब की जानिब भी सड़क गुजर रही थी, लेकिन सड़क के पार जो इमारतें थीं वहां से स्टेज की जगह को देखना नामुमकिन था। अब मेरे पास ले दे के शॉपिंग प्लाजा की छत रह गई थी। उसके अलावा मैं पार्क ही के किसी दरख्त पर मचान बना सकता था, लेकिन एक तो वहाँ मचान बनाना नामुमकिन नहीं तो मुश्किल तरीन जरूर था, और दूसरा मैं छुप कर बैठ भी जाता और कामयाबी से अपना काम कर भी लेता तब भी मेरा बचना झूठ था। गोया पार्क के किसी दरख्त पर मचान बनाने से बेहतर था कि मैं खुदकुश धमाका कर लेता। कम से कम इस तरह रंजीत चोपड़ा की मौत तो यकीनी हो जाती। शॉपिंग प्लाजा की दाएं तरफ से एक चौड़ी सड़क गुजर रही थी, जबकि बाएं जानिब एक ज़ेरे तामीर इमारत थी जिसकी पहली मंजिल भी अभी तक मुकम्मल नहीं हुई थी। ले दे के वहाँ फायर के लिए मुनासिब जगह शॉपिंग प्लाजा की छत थी और मेरे ख्याल के मुताबिक वहाँ संतरी जरूर तैनात करने थे। पहले तो मैंने शॉपिंग प्लाजा की 3 अतराफ में घूमकर अच्छी तरह जायजा लिया। प्लाजे की अकबी जानिब एक मार्केट थी। दाएं जानिब गुजरने वाली सड़क के किनारे एक बड़ा कचरादान बना हुआ था, जिसकी अकबी दीवार प्लाजे ही की दीवार थी। बाहर से अच्छी तरह जायजा लेने के बाद मैं अंदर घुस गया। दाखिली दरवाजे पर वॉक थ्रू गेट बना हुआ था, जिससे गुजर कर लोग अंदर जा रहे थे, लेकिन मुझे उस गेट का इसलिए कोई खास फायदा नजर नहीं आया कि काफी लोगों के गुजरने पर वो मखसूस सायरन बजाकर ऐलान कर रहा था कि मुतल्लिका अफराद के पास लोहे या धात की कोई चीज मौजूद है।
لیکن اس کے قریب کرسیاں رکھے دو محافظ اس آواز پر کوئی دھیان نہیں دے رہے تھے، کیونکہ واک تھرو گیٹ کی سیٹی تو موبائل فون اور موٹر سائیکل کار کی چابی وغیرہ سے بھی بج اٹھتی ہے۔ البتہ کسی کے ہاتھ میں بیگ وغیرہ کی موجودگی میں محافظ سرسری انداز میں چیک کر لیتے۔ میں نے رینج فائنڈر کو اپنے کوٹ کے اندر سے بغل میں داب لیا اور جیبوں میں ہاتھ ڈال کر بے دھڑک واک تھرو سے گزر گیا۔ موٹے کوٹ کے اندر کسی کو یہ اندازہ نہیں ہو سکا تھا کہ میں نے اپنی بغل میں کوئی چیز پکڑی ہوئی ہے۔ اوپر جانے کی چوڑی سیڑھیاں بنی ہوئی تھیں جس پر لوگوں کی آمد و رفت اچھی خاصی تھی۔ آخری منزل پر پہنچ کر میں چھت پر جانے والی سیڑھیوں کی تلاش میں نظریں گھمانے لگا، اور وہ کوئی ایسی چھپی ہوئی نہیں تھی کہ میں تلاش نہ کر سکتا۔ چھت کی سیڑھیاں ایک کونے میں بنی ہوئی تھی، ان کی بائیں جانب لکڑی کے بڑے بڑے ریک پڑے ہوئے تھے جو مختلف قسم کے سامان سے بھرے ہوئے تھے، جبکہ دائیں جانب دیوار تھی۔ سیڑھیوں پر قدم رکھتے ہی بندہ دوسرے لوگوں کی نگاہوں سے اوجھل ہو جاتا تھا۔ سیلز مین کو نگاہ میں رکھ کر میں سیڑھیوں کی جانب غیر محسوس انداز میں کھسکا، اور جو ہی وہ ایک گاہک کی فرمائش پوری کرنے کے لیے پیچھے کی طرف مڑا، میں نے جھپاک سے سیڑھیوں پر قدم رکھ دیا۔ سیڑھیوں کے اختتام پر لوہے کا دروازہ تھا جس کی کنڈی کے ساتھ حسب توقع ایک تالا جھول رہا تھا، لیکن اس کا اندازہ مجھے پہلے سے تھا اور اس کا بندوبست بھی میں کر کے آیا تھا۔ جیب سے دو مڑی ہوئی تاریں نکال کر میں تالا کھولنے لگا، یوں بھی انہوں نے ایک واجبی سا تالا لٹکا رکھا تھا۔ تالا کھول کر میں نے آہستہ سے کنڈی کھولی اور چھت پر نکل آیا۔ چھت کے دائیں کونے پر پانی کی ایک بڑی ٹینکی بنی ہوئی تھی، اس کے ساتھ ہی تھوڑا بہت کاٹ کباڑ بھی پڑا ہوا تھا۔ وہاں سے قریباً سارا پارک نظر آ رہا تھا، خصوصاً وہ جگہ جہاں سٹیج بننا تھا۔ لیکن مصیبت یہ تھی کہ کل جہاں پر 2-3 بندوں کی موجودگی لازمی تھی، یوں بھی ایسی جگہ کوئی احمق ہی نظر انداز کر سکتا تھا۔ ایک خیال یہ بھی میرے ذہن میں آیا کہ شاید کل سیکیورٹی کے پیش نظر یہ شاپنگ پلازا ہی بند کر دیا جائے۔ میں چھت کے کنارے سے سٹیج کے عقب میں موجود دیوار کا فاصلہ ناپنے لگا۔ وہاں تک 915 میٹر فاصلہ بن رہا تھا، گویا اس لحاظ سے بھی وہ ایک مناسب جگہ تھی۔ تھوڑی دیر سوچنے کے بعد ایک قابل عمل منصوبہ میرے ذہن میں آیا۔ گو خطرہ تو اس میں بھی موجود تھا، اور ایک سنائپر کی زندگی یوں بھی ہر دم خطرات میں گھری ہوتی ہے، اس لیے کسی بھی خطرے کا سامنا کرنا سنائپر کے مشن کا لازمہ ہوتا ہے۔ واپس پلازا میں جا کر میں نے پلاسٹک کی 50 فٹ لمبی پتلی لیکن مضبوط رسی خریدی اور ساتھ ایک مضبوط دھاگے کا گولا بھی خریدا۔ دونوں چیزیں شاپنگ بیگ میں ڈال کر میں نے ہاتھ میں لٹکائیں اور سیلز مین کی نظروں سے بچا کر دوبارہ چھت پر پہنچ گیا۔ رسی کا ایک سرا پانی کے ٹینک کے ساتھ لگی لوہے کی سیڑھی سے باندھ کر میں نے دوسرا سرا دھاگے سے باندھا، اور دھاگے کے ساتھ ایک چھوٹا سا پتھر باندھ کر میں نے نیچے کچرا دان میں پھینک دیا۔ رسی میں نے اس لیے نہیں لٹکائی تھی کہ وہ کسی کو بھی اپنی جانب متوجہ کر سکتی تھی، جبکہ اتنے باریک دھاگے کا کسی کو نظر آنا آسان نہیں تھا۔ یہ کام کر کے میں چھت سے نیچے اتر آیا۔ دوسری منزل پر مجھے عورتوں کے خوبصورت سلے سلائے سوٹ نظر آئے۔ اس وقت جانے کیوں میری آنکھوں میں رومانہ کا خوبصورت سراپا لہرا گیا۔ بے اختیار میں نے اپنی پسند کے 2 سوٹ، ایک گرم اور قیمتی زنانہ سویٹر اور سرخ اور سبز رنگ کی کانچ کی چوڑیاں بھی خرید لی، یوں پلازا والوں کو مجھ پر شک بھی نہ ہوتا۔ پلازے کا داخلی اور خارجی دروازہ ساتھ ساتھ ہی تھا۔ خارجی دروازے پر خریدار کی رسید دکھا کر میں باہر آ گیا۔ پارکنگ میں جا کر میں نے اپنی بائک نکالی۔ میرا رخ ہنومان جی ہوٹل کی طرف تھا۔ آدھے گھنٹے بعد میں وہاں پہنچ گیا تھا۔ دھیرج مجھے اپنے کمرے میں ہی ملا۔ جی جناب، میری دستک کے جواب میں دروازہ کھول کر اس نے اندر آنے کا راستہ دیتے ہوئے عام سے لہجے میں پوچھا۔ میں نے کہا مجھے اپنی تصویر والا پولیس کی اسپیشل برانچ کے انسپیکٹر کا کارڈ چاہیے، ضروری نہیں کہ بالکل اصلی ہو، بناوٹی بھی چل سکتا ہے۔ وہ بولا کوئی مسئلہ نہیں، آپ ذرا اپنے بالوں پر ہاتھ پھیر لیں۔ دھیرج نے جیب سے اپنا موبائل نکال کر ہاتھ میں پکڑ لیا۔ میں بالوں کو ہاتھ سے کنگھی کر کے اس کی طرف متوجہ ہو گیا۔ تصویر نکال کر اس نے پوچھا کچھ اور؟ میں نے کہا 2 عدد واکی ٹاکی سیٹ بھی چاہیے۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، اور کچھ؟ میں نے کہا نہیں، یہ چیزیں لینے کے لیے میں کتنے بجے آ سکتا ہوں؟ اس نے کہا 2 گھنٹے بعد آ جانا۔ میں شکریہ کہہ کر وہاں سے نکل آیا۔ اپنے کوارٹر پر جا کر میں نے کپڑوں کے سوٹ اور سویٹر کو الماری میں رکھا اور اپنے منصوبے پر از سر نو غور کرنے لگا۔ اس منصوبے کو سوچتے سوچتے نہ جانے پھر کیسے رومانہ میرے ذہن میں آ گئی اور میں اس سادہ اور بھولی بھالی کشمیرن کے خیالوں میں کھو گیا۔ میں اپنے سفری تھیلے سے کھانے والا کپڑا نکال کر دیکھنے لگا۔ اچانک میرے ذہن میں خیال آیا کہ ضروری تو نہیں کہ میری واپسی اسی راستے سے ہو، شاید آدتیہ ورما نے میرے لیے کوئی دوسرا راستہ چنا ہو، اور ان حالات میں کسی سینئر کے احکامات پر عمل نہ کرنا خود کو موت کے منہ میں دینے کے مترادف تھا۔ ان خوشگوار یادوں سے پیچھا چھڑانے کے لیے میں اپنے منصوبے پر نظر ثانی کرنے لگا۔ گھڑی پر نگاہ دوڑانے پر مجھے 2 گھنٹے پورے ہوتے نظر آئے۔ میں کوارٹر سے باہر نکل آیا۔ تھوڑی دیر بعد میں ہنومان ہوٹل کے کمرہ نمبر 27 میں داخل ہو رہا تھا۔ دھیرج نے میری مطلوبہ چیزیں میری طرف بڑھا دی، 2 واکی ٹاکی سیٹ اور میرا تعلق پولیس کی اسپیشل برانچ سے ظاہر کرنے والا کارڈ۔ اس پر میری تصویر بھی چسپاں تھی۔ کارڈ بنانے والے نے میرے کپڑوں والی تصویر کو وردی پہنا دی تھی جس کے کندھوں پر انسپیکٹر رینک کے سٹار چمک رہے تھے۔ آج کل جوں بھی کمپیوٹر نے اس کام کو نہایت آسان کر دیا ہے۔ اب ایسا ہے کہ کل جوں ہی رنجیت چوپڑا کی تقریر شروع ہوتی ہے،
آپ واکی ٹاکی کو آن کر کے عوامی پارک کے سامنے موجود پلازا کے پاس پہنچ جانا، اور میں دھیرج کو تفصیلات سمجھانے لگا۔ میری بات ختم ہوتے ہی اس نے پرجوش انداز میں سر ہلایا۔ ٹھیک ہے۔ وہاں سے میں نے مارکیٹ جا کر 50-60 فٹ مضبوط نائلون کی رسی خریدی اور واپس کوارٹر پر پہنچ گیا۔ شام تک کا وقت میں نے کوارٹر میں گزارا۔ شام کی اذان سن کر میں نے نماز پڑھی اور اللہ پاک سے اپنے مشن کی کامیابی کی دعا کی۔ اس کے بعد گیلل سنائپر رائفل اور دوسرے ضروری سامان کو سفری بیگ میں ڈال کر میں دوبارہ کوارٹر سے باہر نکل آیا۔ شاپنگ پلازا رات کے 9 بجے بند ہوتا تھا۔ سب سے پہلے میں نے پلازا کے دائیں کونے میں موجود کچرا دان کے قریب جا کر موٹر سائیکل روکی۔ اس جگہ پر تقریباً اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ مطلوبہ دھاگا ڈھونڈنے میں مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہوا۔ دھاگے سے پکڑ کر میں نے پلاسٹک کی رسی نیچے کھینچ لی۔ رسی کا سرا مضبوطی سے سفری بیگ کے ساتھ باندھ کر میں نے بیگ کو کچرے دان میں رکھا اور اوپر بھی تھوڑا بہت کچرا ڈال دیا۔ رات کے وقت یوں بھی کسی کی نظر اس پر نہیں پڑنی تھی۔ اس سے فارغ ہو کر میں اپنی موٹر سائیکل شاپنگ پلازا کے سامنے بنی پارکنگ میں کھڑی کر کے اندر چلا گیا۔ صبح کے مقابلے میں رات کے اس وقت وہاں رش زیادہ تھا۔ مجھے چھت پر پہنچنے میں کوئی دقت نہیں ہوئی تھی۔ پہلی فرصت میں نے پلاسٹک کی رسی کی مدد سے اپنا بیگ اوپر کھینچا اور پلاسٹک کی رسی اور بیگ کاٹ کباڑ کے ڈھیر میں چھپا کر شاپنگ پلازا سے باہر نکل آیا۔ واکی ٹاکی میں نے اپنے پاس ہی رہنے دیا تھا۔ میرا اس دن کا کام ختم ہو گیا تھا۔ اگر اگلے دن شاپنگ پلازا نے بند بھی ہونا تھا تو یقیناً دوپہر کے بعد ہی ہونا تھا۔ ویسے امید یہی تھی کہ شاپنگ پلازا بند نہ ہوتا، کیونکہ رنجیت چوپڑا کوئی صدر یا وزیر اعظم نہیں تھا کہ اس کی سیکیورٹی اتنی زیادہ سخت رکھی جاتی۔ اگلے دن میں 8 بجے اپنے کوارٹر سے نکل آیا تھا۔ صبح ہی سے سٹیج بننا شروع ہو گیا تھا۔ اس کے ساتھ پارک کے داخلی دروازے پر بھی پولیس کے 2 سپاہی تعینات کر دیے گئے تھے۔ گو وہ سپاہی آنے جانے والوں سے کوئی خاص تعارض نہیں کر رہے تھے۔ اس کے باوجود میں نے پارک میں گھسنے کی ضرورت محسوس نہیں کی تھی۔ دوپہر کا کھانا شاپنگ پلازا کے عقبی سمت میں موجود ہوٹل میں کھا کر میں نے اسی ہوٹل کی پارکنگ میں اپنی موٹر سائیکل کھڑی کی اور 3 بجے کے قریب شاپنگ پلازا میں گھس گیا۔ ایک سیلز مین سے چمڑے کے مضبوط دستانے خریدتے ہوئے میں نے سرسری انداز میں پلازے کے بند ہونے کے بارے میں پوچھ لیا۔ اس نے نفی میں سر ہلایا۔ نہیں سر، ہمیں تو ایسا کوئی احکام موصول نہیں ہوا۔ 3:30 بجے مجھے پولیس کے 2 سپاہی سیڑھیوں سے چھت پر چڑھتے دکھائی دیے۔ گویا میرا اندازہ درست تھا۔ 4 بجے کے قریب لاؤڈ سپیکر کی آواز وہاں آنے لگی تھی، لیکن وہ رنجیت چوپڑا نہیں تھا۔ کوئی دوسرا آدمی اس کی تعریف میں رتب اللسان تھا۔ 4:15 بجے وہ خود سٹیج پر پہنچا۔ اس کی آواز میں نے اس سے پہلے نہیں سنی تھی، لیکن اس کی باتوں سے اندازہ ہو گیا کہ وہی کمینہ ہے۔ بہت اچھا ساؤنڈ سسٹم لگایا گیا تھا کہ اس کی آواز شاپنگ پلازا کے اندر بھی نہایت واضح سنائی دے رہی تھی۔ اس کی تقریر شروع ہوتے ہی میں نے چھت کا رخ کیا۔ اس مرتبہ اوپر جاتے ہوئے میں نے سیلز مین کی نگاہوں سے بچنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ مجھے سیڑھیوں کی طرف قدم بڑھاتے دیکھ کر سیلز مین نے شائستہ لہجے میں پوچھا، جی سر۔ میں نے جیب سے سروس کارڈ نکال کر اس کی آنکھوں کے سامنے لہرایا اور اس کا جواب سنے بغیر سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ پولیس کے دونوں سپاہی اکٹھے کھڑے زور و شور سے کسی دوشیزہ کے لباس پر تبصرہ کر رہے تھے۔ میرے قدموں کی چاپ پر دونوں نے مڑ کر دیکھا۔ ان کے سوال کرنے سے پہلے میں نے سوال جڑ دیا، جہاں پر تم 2 آدمی ہو بس۔ ان میں سے ایک نے محتاط انداز میں میرا تعارف مانگا، جی آپ کون؟ اس کے سوال کو درخور اعتنا نہ جانتے ہوئے میں نے واکی ٹاکی نکال کر پکارا، انسپیکٹر ارجن فار ایس پی سریش اوور۔ مجھے دھیرج کی واضح آواز سنائی دی، سریش فار انسپیکٹر ارجن، سینڈ یور میسج اوور۔ یہ 2 چھوٹے چھوٹے فقرے ہی ان دونوں کو چوکنا کرنے کے لیے کافی تھے۔ میں نے کہا، سر اسپیشل برانچ کے آدمی اب تک نہیں پہنچے اور میں یہاں اکیلا ہوں، اوور۔ دوسری طرف سے آواز آئی، سوری انسپیکٹر ارجن، میں نے 3 آدمی بھجوا دیے ہیں، شاید 15-20 منٹ تک تمہارے پاس پہنچ جائیں، اوور۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے سر، لیکن اب پلازے کے داخلی دروازے پر کس کو کھڑا کروں، اوور۔ میں نے پریشانی بھرے انداز میں جواب دیا۔ دھیرج میرے بتائے ہوئے الفاظ بہت خوبصورتی سے بول رہا تھا۔ وہ بولا، کیا وہاں پولیس کا کوئی سپاہی موجود نہیں، اوور۔ میں نے کہا، یہاں چھت پر 2 سپاہی ڈیوٹی پر موجود ہیں اور نیچے پارک کے گیٹ پر بھی 3 کے قریب سپاہی موجود ہیں، باقیوں نے سٹیج کو گھیرا ہوا ہے، اوور۔ دوسری طرف سے آواز آئی، ایسا کرو 10-15 منٹوں کے لیے ان چھت والے سپاہیوں کو گیٹ پر کھڑا کر دو، انہیں سمجھا دو کہ کسی کو بھی پلازے کے اندر داخل نہ ہونے دیں، اس دوران تم خود چھت پر ہی موجود رہنا، اوور۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے سر، اوور اینڈ آل۔ دھیرج سے بات ختم کر کے میں ان 2 سپاہیوں کی طرف متوجہ ہو گیا۔ گو دونوں نے ہماری بات چیت سن لی تھی، اس کے باوجود میں نے دوبارہ اپنا تعارف کروانا ضروری سمجھا۔ میں نے مسافے کے لیے ان کی طرف ہاتھ بڑھایا، ہیلو، آئی ایم انسپیکٹر ارجن سنگھ راٹھور فرام اسپیشل برانچ۔ میرا نام پوچھنے والے نے جلدی سے میرے مسافے کے لیے بڑا ہوا ہاتھ تھام کر اپنا نام بتایا، سر سپاہی سنیل داس، اور دوسرے نے مؤدب انداز میں مجھے ہاتھ ملایا اور میں اریش گپتا سر۔ میں نے کہا، اچھا، آپ لوگوں کے ذرا سے تعاون کی ضرورت ہے، گو یہ آپ لوگوں کی ڈیوٹی نہیں بنتی، لیکن سرکار کا ملازم ہونے کے ناطے ہمارا کام تو ایک ہی ہے نا۔ اریش گپتا نے کہا، ٹھیک ہے سر، ہم نے آپ کی باتیں سن لی ہیں، آپ حکم کریں کیا کرنا ہے۔ میں نے کہا، نیچے داخلی دروازے پر اتنی دیر رکنا ہے کہ جب تک اسپیشل برانچ کے بندے آپ کے پاس نہ پہنچ جائیں۔ وہ ہیڈ کوارٹر سے نکل چکے ہیں، بس 10-15 منٹ میں پہنچ جائیں گے۔
آپ کا کام بس اتنا ہے کہ کسی بھی آدمی کو پلازے کے اندر آنے نہ دینا، البتہ باہر نکلنے پر کوئی پابندی نہیں۔ دونوں نے اسبات میں سر ہلاتے ہوئے مجھے سلوٹ کیا۔ ٹھیک ہے سر۔ میں نے کہا ویسے آپ اپنے کسی سینئر سے اجازت لینا چاہتے ہیں تو بے شک پوچھ لیں، میں انہیں کسی قسم کے شک کا موقع نہیں دینا چاہتا تھا۔ وہ بولے نہیں سر ایسی کوئی بات نہیں، اگر کسی سینئر نے باز پرس کر بھی لی تو آپ یہیں موجود ہیں نا۔ میں نے کہا گڈ، اور یاد رکھنا کسی کو بھی اندر نہ آنے دینا۔ وہ بولے آپ بے فکر رہیں سر، اور وہ دونوں سیڑھیوں کی طرف بڑھ گئے۔ ان کے رخصت ہوتے ہی میں نے کسی بھی مداخلت سے بچنے کے لیے فی الفور چھت کے دروازے کی کنڈی باہر سے لگائی اور اپنے بیگ کی طرف بڑھا۔ سب سے پہلے میں نے بیگ سے نائلون کی رسی نکالی اور پانی کی ٹینکی کے ساتھ گڑی سیڑھی سے اس کا ایک سرا باندھ کر دوسرا سرا پلازے کی عقبی جانب لٹکا دیا۔ عقبی جانب دکانوں کی چھت پلازے کی دیوار سے متصل تھی۔ رسی چھت سے 7-8 فٹ اوپر ہی ختم ہو گئی، لیکن میرے لیے اتنا ہی کافی تھا۔ اپنے فرار کا راستہ منتخب کرتے ہی میں نے جلدی گیلل رائفل کے پرزے جوڑے، اس کی مزل پر سائلنسر چڑھایا اور ایک مناسب جگہ پر رائفل کی 2 پائی منڈیر لگا دی۔ چھت کی منڈیر 3-4 فٹ اٹھی ہوئی تھی، اس لیے میں لیٹ کر فائر نہیں کر سکتا تھا۔ سٹیج کا فاصلہ ناپ کر میں نے ایلیویشن ڈرم کو مطلوبہ رینج کے مطابق گھمایا اور ٹیلیسکوپ سائٹ سے رنجیت چوپڑا کے سر کا نشانہ لینے لگا۔ ہوا کی رفتار نہ ہونے کے برابر تھی اور سورج میری پشت پر تھا، اور یہ میرے لیے ایک بہترین صورتحال تھی۔ رنجیت چوپڑا کی آواز آ رہی تھی، میں بھارت ماتا کا ادنا سا سیوک ہوں، ساری جنتا کا سیوک ہوں۔ اس کی بکواس جاری تھی اور میرے پاس اتنا وقت نہیں تھا کہ اسے بکواس کرنے کی زیادہ مہلت دیتا۔ سانس روک کر میں نے ٹریگر دبا دیا، ایک ہلکی سی ٹھک ہوئی اور وہ پیچھے کو گر گیا۔ ایک لمحے کے لیے تو کسی کو یقین نہیں آیا کہ کیا ہوا ہے۔ اس کے بعد کوہرام مچ گیا تھا، ایک دم شور کی آواز اٹھی۔ میرے پاس وہ تماشا دیکھنے کا وقت نہیں تھا۔ میں فوراً نیچے بیٹھ کر رائفل کو کھولنے لگا۔ اس کام میں مجھے 1 منٹ سے زیادہ نہیں لگا تھا۔ رائفل کو بیگ میں رکھ کر میں بھاگتا ہوا پانی کی ٹینکی کے پاس پہنچا اور وہ بیگ نیچے کچرا دان میں پھینک دیا۔ کچرا دان کے ساتھ کھڑی چھوٹی سی وین میں دھیرج موجود تھا۔ میں خود جلدی سے پلازے کی عقبی جانب بڑھ گیا۔ چمڑے کے دستانے میں نے دوڑتے ہوئے ہاتھ میں ڈال لیے تھے۔ رسی کو پکڑ کر میں نے ہاتھ ہلکے سے ڈھیلے رکھے اور 3-4 سیکنڈ میں پلازے کی عقبی جانب موجود دکان کی چھت پر تھا۔ 2-3 چھتوں سے گزر کر میں ایک گلی میں اترا اور تیز قدم سے ہوٹل کی جانب چل پڑا۔ گلی میں لوگوں کی آمد و رفت جاری تھی۔ مجھے چھت سے اترتے دیکھ کر 1-2-3 آدمیوں نے مجھے حیرانی بھری نظروں سے گھورا، لیکن میں ان کی نظروں کی پرواہ کیے بغیر چلتا رہا۔ ہوٹل کی پارکنگ میں داخل ہوتے وقت مجھے پولیس کے 2-3 جیپیں ہوٹل کے سامنے سے گزر کر پارک کی طرف جاتی دکھائی دی۔ اسی وقت ایک ایمبولینس بھی سائرن بجاتی ہوئی وہاں سے گزری۔ میں نے موٹر سائیکل کا ہینڈل لاک کھول کر ہیلمٹ سر پر رکھا اور اطمینان بھرے انداز میں موٹر سائیکل سٹارٹ کر کے وہاں سے باہر نکلا۔ کوارٹر پر پہنچتے ہی میں نے ٹی وی آن کر لیا تھا۔ رنجیت چوپڑا کی ہلاکت کی بریکنگ نیوز بڑے زور و شور سے چل رہی تھی۔ گولی اسے ماتھے میں لگی تھی، یوں بھی اس وقت کئی کیمرے اس کے چہرے کو فوکس کیے ہوئے تھے۔ گولی لگ کر پیچھے گرنے کا منظر نہایت صفائی سے فلم بند ہوا تھا۔ نیچے گرتے ہی اس کا ہاتھ پاؤں جھٹکتے ہوئے تڑپنا مجھے کافی سکون دے گیا تھا۔ اس کمینے کی وجہ سے جانے کتنے مظلوم اور بے قصور یوں ہی تڑپے تھے۔ یہ منظر مختلف چینلز پر بار بار دکھایا جا رہا تھا، البتہ اس کی لاش کی فوٹو نہیں دکھائی جا رہی تھی۔ ایک اینکر بڑے سخت الفاظ میں اس کارروائی کو کسی پاکستانی دہشت گرد سے منسوب کر رہا تھا۔ رات 8 بجے کی خبروں میں پولیس کی بے مثال کارکردگی پر روشنی ڈالی گئی۔ انہیں وہ رسی وغیرہ مل گئی تھی۔ گیلل کا فائر شدہ کیس بھی انہیں مل گیا تھا۔ یقیناً وہاں ڈیوٹی پر موجود دونوں سپاہی زیر عتاب آ گئے ہوں گے۔ اگلے دن کی خبروں میں دونوں سپاہیوں کی کہانی تک بھی کسی تیز ترار رپورٹر نے رسائی حاصل کر لی تھی۔ اسپیشل برانچ کے انسپیکٹر ارجن سنگھ راٹھور کی تلاشی بڑی تندہی سے جاری تھی۔ میرا حلیہ بھی تفصیل سے بتایا جا رہا تھا۔ چھوٹی چھوٹی داڑھی، درمیانہ قد، کالے گھنے بال، عمر 22 سے 25 سال کے درمیان، گندمی رنگت، اٹھی ہوئی ستواں ناک، باریک مونچھیں، چوڑی پیشانی وغیرہ وغیرہ۔ میرے پہنے ہوئے لباس کو بھی انہوں نے تفصیل سے بیان کیا تھا۔ اپنے حلیہ کا سن کر مجھے کافی دلچسپ لگا تھا۔ شام تک ہاتھ سے بنی ہوئی میری ایک تصویر بھی جاری کر دی گئی تھی، اور وہ تصویر قریباً 90% مجھ سے مماثلت رکھتی تھی۔ میں نے دیر کیے بغیر سب سے پہلے تو اپنی داڑھی مجھے صاف کی، اپنا لباس اتار کر ایک شاپر میں ڈالا اور شام کو کھانے کے لیے جاتے وقت ان کپڑوں پر پیٹرول چھڑک کر ساتھ لے گیا۔ راستے میں ایک کچرا دان موجود تھا۔ گلی کے خالی ہونے کا یقین کر کے میں نے شاپر کو کچرا دان میں پھینک کر تیلی دکھا دی۔ پیٹرول نے آگ پکڑنے میں دیر نہیں لگائی تھی۔ میں تیزی سے ہوٹل کی جانب بڑھ گیا۔ واپسی پر کوارٹر کا دروازہ کھولتے ہی مجھے ایک سفید لفافے میں بند ایک خط زمین پر پڑا دکھائی دیا۔ دروازہ کنڈی کر کے میں نے اسے اٹھا لیا۔ شاباش، آپ تو بہت اچھے قلم کار ہیں، اتنی مہارت سے کم لکھاری ہی قلم چلاتے ہوں گے۔ بہرحال فی الحال آرام کریں، افسانے کی اشاعت کے بارے میں آپ کو جلد ہی مطلع کر دیا جائے گا۔ اس خط کے بعد 10 دن تک مجھے وہیں آرام کرنا پڑا۔ رنجیت چوپڑا کی ہلاکت چند دن سے زیادہ خبروں میں نہ ٹک پائی تھی۔ آج کی عوام ہر آن نئی خبروں کی متلاشی رہتی ہے۔
जल्द ही कई किस्म की ब्रेकिंग न्यूज ने इस खबर को नीचे दबा दिया था। हफ्ता भर खबरें पढ़ने वाले एक दो लाइन रंजीत के कातिल के बारे में पढ़ देते, बाद में वो भी खत्म हो गया। अलबत्ता इस बारे में 2-3 खुसूसी प्रोग्राम जरूर चलाए गए थे, जिसमें बैठे तबसरा निगारों ने पाकिस्तान के बारे में खूब हर्जा सराई की। 11वें दिन मैं धीरज वधावा के सामने हनुमान जी होटल के उसी कमरे में मौजूद था। सरसरी लहजे में मेरे काम की तारीफ करते हुए उसने मुझे थोड़ी सी रकम पकड़ाई और वापस जाने का मुजदा सुनाया। वापस जाने के लिए रास्ते का इंतखाब मेरी सवाबदीद पर छोड़ दिया गया था। धीरज ने मुझसे पूछा, किसी चीज की जरूरत हो तो बता सकते हो। मैंने कहा शुक्रिया, और उससे अलविदाई मुसाफा करके मैं जाने के इरादे से खड़ा हो गया। वो बोला, वैसे अगर आप मजीद यहाँ रहना चाहें तो ममानियत नहीं है। मेरे साथ वो भी खड़ा हो गया था। मैंने कहा, कैद में कौन रहना चाहता है महाराज। मैं मज़ाहिया अंदाज अपनाते हुए आहिस्ता से हंसा, वो भी मुस्कुरा दिया। वापसी का रास्ता मुझे असबर था। क्वार्टर को ताला लगाकर मैंने चाबी धीरज को बताई हुई मखसूस जगह पर रखी और बस अड्डे की जानिब रवाना हो गया। जालिंदर जाने वाली बस मुझे बड़ी आसानी से मिल गई थी। शाम तक मैं जालिंदर पहुंच गया था। रात को एक होटल में कमरा लेकर मैंने आराम किया और अगले दिन सुबह दंबा जाने वाली वैगन में बैठ गया। रात को 8-9 बजे मैं उड़ी शहर पहुंच गया था। अंबाला में मुझे तकरीबन 20 दिन लग गए थे। फरवरी का महीना इख्तिताम पजीर हो गया था। मैंने स्पोर्ट्स शूज में ही आगे जाने का फैसला किया, क्योंकि अब बर्फ तकरीबन खत्म हो चुकी थी। बस बुलंदोबाला चोटियों पर या ऐसे कोनों खुदरों में जहां सूरज की रोशनी नहीं पड़ती थोड़ी बहुत बर्फ नजर आ जाती। ज्यादातर रास्ते साफ थे और फिर मुझे मुसलसल चढ़ाई भी तो चढ़ना थी। नीचे उतरते वक्त तो आदमी आसानी से उतर सकता है, चढ़ाई चढ़ने के लिए काफी जोर लगता है। अपना सफरी थैला पुश्त पर लटका कर मैं चल पड़ा। आते वक्त मुझे उस रास्ते पर सफर करना महसूस ही नहीं हुआ था, लेकिन वापसी के लिए मुसलसल चढ़ाई चढ़ना बहुत मुश्किल था। रोमाना के गांव से उड़ी शहर तक मुझे पूरी रात लग गई थी, लेकिन अब यकीनन मैं एक रात में नहीं पहुंच सकता था। यही सोचकर मैंने कदमों की रफ्तार हल्की रखी थी। गो मेरा दिल चाह रहा था कि उड़कर रोमाना के पास पहुंच जाऊं। उसके लिए खरीदी हुई स्वेटर और कपड़ों के 2 सूट मेरे सफरी झोले में मौजूद थे। मुझे यकीन था कि अपने झूठे अजनबी के ये तहाइफ उसे पसंद जरूर आने थे। सुबह होने के करीब मैं बमुश्किल उस जगह तक पहुंचा जहां मैंने आते वक्त खाना खाया था। वो जगह दिन गुजारने के लिए बेहतरीन थी। खाने के लिए मेरे पास बिस्किट और खुश्क मेवा मौजूद था। पेट भरकर मैं सोने की कोशिश करने लगा। अपने जिस्म पर मैंने गर्म चादर लपेट ली थी, लेकिन सर्दी की वजह से मुझे नींद न आ सकी। मजबूरन मैं घुटनों में सर देकर ऊँघने लगा। आग मैंने जानबूझकर नहीं जलाई थी कि हल्का सा खतरा मोल लेना मुझे गवारा नहीं था। अगर वहां मेरी मौजूदगी की जरा सी भिनक भी इंडियन आर्मी को पड़ जाती तो मेरे लिए काफी मुश्किलात खड़ी हो जाती। गो मुझे खतरों की इतनी परवाह नहीं थी, लेकिन ऐसी सूरत में शायद मेरा रोमाना से मिलना भी खटाई में पड़ जाता, जो मुझे किसी सूरत गवारा नहीं था। धूप चढ़ने पर मुझे नींद आ गई। मेरी आंख हल्की सी आवाज से खुली। वो एक लूमड़ था। मेरे बदन में हरकत होते देखकर वो भाग खड़ा हुआ। सूरज का सफर जारी था। अंधेरा होते ही मैं वहां से चल पड़ा। इस मर्तबा मेरे सफर का इख्तिताम उसी जगह पर हुआ जहां मेरी रोमाना से मुलाकात हुई थी। उन झाड़ियों में अब तक वो मचान बनी हुई थी। मैंने बेधड़क टॉर्च रोशन करके मचान का जायजा लिया, क्योंकि इतने घने जंगल में अव्वल तो टॉर्च की रोशनी के दूर देखे जाने का खतरा कम था। अगर कोई देख भी लेता तब भी गांव करीब था और गांव के लोगों का वहां आना जाना लाजिमन रहता होगा। यूं भी सुबह सादिक तुलू हो चुकी थी। मैं चादर ओढ़ कर मचान में बैठ गया। सूरज निकलने तक मैं सर्दी की वजह से नहीं लेट सका था और सूरज निकलने के बाद किसी को देखने की चाहत में आंखें बंद नहीं कर पाया था। वक्त था कि गुजरने का नाम नहीं ले रहा था। इंतजार हमेशा इंसान को कोफ्त में मुब्तला कर देता है। मैं भी बेचैन होने के साथ सख्त बोरियत महसूस कर रहा था। मेरा दिल कर रहा था कि बस रोमाना जल्दी से आ जाए। मेरे कानों में हल्की सी गुनगुनाहट पड़ी। रोमाना ने चंद बकरियों के गले में छोटी छोटी घंटियां लटकाई हुई थीं। उनके बजने की आवाज सुनते ही मेरे दिल की धड़कन तेज हो गई। पहली बकरी जिस पर मेरी नजर पड़ी वो वही थी जिसका दूध निकाल कर रोमाना ने मेरे लिए चाय बनाई थी। मैं पुरिश्तियाक निगाहों से उस जानिब देखता रहा। वो झाड़ियों की ओट से तुलू हुई, वही लिबास, वही हुलिया। उसके दाएं बाएं घूमता सफेद मेमना पहले से थोड़ा बड़ा हो गया था। उसका रुख उसी मचान की तरफ था। मुझे खासी हैरानी हुई कि वो दाएं बाएं तवज्जो दिए बगैर यूं मचान की तरफ क्यों बढ़ती चली आ रही है। उसे अपनी तरफ आते देखकर मैं भी मचान से बाहर निकल आया। रंजीत चोपड़ा को कत्ल करने के अगले दिन मैंने क्लीन शेव करवा ली थी, लेकिन इस बात को भी करीबन 2 हफ्ते होने को आए थे। मेरी दाढ़ी अब करीबन पहले जितनी हो गई थी। झाड़ियों के हिलने पर वो ठिठक कर रुकी। उसकी आंखों में पुरिश्तियाक हैरानी थी। जो ही मैं मचान से निकलकर सीधा खड़ा हुआ, उसने हाथ में पकड़ा डंडा फेंका और इतनी तेजी से मेरी जानी बढ़ी कि मुझे संभलने का मौका ही न दिया। उसकी आवाज ने मेरे कानों में रस उंडेला। अजनबी इतनी देर कर दी। मैं कोशिश के बावजूद अपनी बाहों को उसके गिर्द घेरा डालने से रोक न सका।
पहले फिक्र के बाद उसने अपने होंठों से एक लफ्ज भी ना निकाला था और मेरी जबान भी गूंग थी। काफी देर के बाद उसकी सुरीली आवाज ने एक बार फिर मेरे कानों में जलतरंग बजाया। मुझे यकीन था कि आप इसी रास्ते से वापस लौटेंगे। मैंने उसका चेहरा ऊपर किया और पूछा, यकीन की वजह? उसने अपनी साहिराना आंखें ऊपर उठाते हुए कहा, क्योंकि मैं रोजाना ख्वाब में तुम्हें लौटते देखा करती थी। मैं हंसा, अच्छा ख्वाब भी देखती हो? वो बोली, हाँ बहुत ज्यादा, लेकिन सिर्फ अपने अजनबी के। उसने दोबारा अपना सर मेरी छाती पर धर दिया। मैंने उसे छेड़ा, क्यों, तुम्हारे अजनबी में ऐसे कौन से सुरखाब के पर लगे हैं? वो भोलपन से बोली, पता नहीं। मैंने कहा, अच्छा पता है, मैं तुम्हारे लिए एक तोहफा लाया हूँ। वो बोली, सही कहा, आप मेरे लिए कुदरत का एक अजीम तोहफा ही तो हैं। मैंने कहा, मैं तुम्हारे लिए चूड़ियां लाया हूँ। उसने खुशी से भरपूर आवाज में पूछा, सच में? मैंने कहा, क्या तुम मुझे झूठा समझती हो? मेरी बात पर पूरा जंगल गुनगुना उठा, या शायद सिर्फ वो हंसी थी और मुझे यूं ही महसूस हुआ था। मैंने कहा, ठीक है, समझ में आ गया, कहने की जरूरत नहीं है। उसकी मानी खेज हंसी के बावजूद मैं जल्दी से बोला। वो शोखी भरे लहजे में बोली, वैसे चूड़ियां दिखाकर आप मुझे गलत भी तो साबित कर सकते थे। मैंने कहा, तुम छोड़ोगी तो ऐसा कर पाऊंगा। मुझे अपनी गिरफ्त से आजाद करते हुए वो मुंह बनाकर पीछे हटी। इतना ही तंग हो रहे हो तो ये लो। मुझे लगा कि मैंने खुद अपने पांव पर कुल्हाड़ी मार दी है, लेकिन फिर मैंने खुद में इतनी हिम्मत मफकूद पाई कि उसे दोबारा थाम लूं। मचान में पड़ा सफरी थैला उठाकर मैंने रोमाना के लिए लाए हुए तहाइफ बाहर निकाल लिए। देखते ही वो बोली, आपको कैसे पता चला कि मुझे ये दोनों रंग पसंद हैं? मैंने नफी में सर हिलाया, पता नहीं। वो बोली, अच्छा मुझे चूड़ियां पहनाओ। उसने अपनी रेशमी कलाइयां मेरे सामने पकड़ी और मैं उसे साथ लिए नीचे बैठ गया। तमाम चूड़ियां बड़ी आसानी से उसके हाथों में फिसल गईं। चूड़ियां पहनकर उसने अपनी दोनों कोहनियां घुटनों पर टिकाईं और कलाइयां नीचे लटकाकर मुसरत भरी नजरों से चूड़ियों को देखने लगी। गाहे गाहे वो अपनी शोख नजर मुझ पर भी डाल लेती। हंसी उसके होंठों से चिपकी हुई थी। एक बात कहूं, उसे कुछ बोलते न देखकर मैंने उसे अपनी जानिब मुतवज्जे किया। चाहत भरे लहजे में कहकर वो स्वेटर पहनने लगी। कब से आपके कुछ कहने की मुंतजिर हूँ। मैंने कहा, मुझे तुम्हारा नाम भी याद है और मैंने तुम्हारा खाना बांधने वाला कपड़ा भी संभाल कर रखा हुआ है। उसने कहकहा लगाया। मैं मबहूत होकर उसे देखने लगा। वो शर्मा कर नीचे देखते हुए बोली, पता है, मैं रोजाना जंगल में आते ही सबसे पहले मचान में झांकती थी कि कहीं आप लौट तो नहीं आए। मुझे उसकी बात पर जरा भी शक न हुआ, क्योंकि आज भी वो सीधा मचान ही की तरफ आई थी। मैं ज्यादा देर एक ख्वाहिश को अपने दिल में न दबा सकता था। मैंने कहा, रोमा, मैं तुमसे शादी करने के लिए लौटा हूँ। वो खिसक कर करीब हुई और मेरे कंधे पर सर रख दिया। कुछ न कहते हुए भी उसने खूबसूरत तरीके से अपनी रजामंदी मुझ तक पहुंचा दी थी, और यकीनन ये तरीका अल्फाज के इस्तेमाल से ज्यादा मुझे अच्छा लगा था। मैंने कहा, रोमा, पता है कि मैं एक फौजी हूँ। इंडिया में एक दहशतगर्द को ठिकाने लगाने गया था, जो पाकिस्तान में 2 दफा बम धमाके करवाकर दर्जनों बेकसूर और मासूम लोगों को मौत की वजह बना चुका है। और याद रखना, मेरी आने वाली जिंदगी में भी ऐसे कई मिशन आएंगे। क्या तुम्हें ऐसा आदमी कबूल है जिसकी जान हमेशा खतरे में रहती है? उसने मेरा हाथ पकड़कर अपने होंठों से लगाते हुए कहा, मैं पहले से जानती हूँ कि आप क्या हैं। मैंने अपने दोनों हाथों में उसका हाथ थामा। यूं लग रहा था कि मैंने गुलाब की बहुत सारी पत्तियां पकड़ी हुई हैं। इसका मतलब है मुझे आज ही तुम्हारे अब्बू जान से बात करनी पड़ेगी। वो हकलाते हुए बोली, नहीं, मैं दोपहर को बकरियां घर छोड़कर तुम्हारे लिए खाना लेकर आऊंगी और यहाँ से इकट्ठे निकल चलेंगे। मुझे उसकी घबराहट पर अचंबा हुआ था। कैसी बात कर रही हो रोमा? तुम्हारे वालिद की इजाजत के बगैर ऐसा करना ठीक नहीं होगा। वो बोली, अगर उसने इनकार कर दिया? मैंने कहा, इनकार क्यों करेंगे? मैं उसकी मिन्नत करके उसे मना लूंगा, उसके पांव पड़ जाऊंगा, उसका हर मुतालबा पूरा करूंगा, और मुझे यकीन है कि एक सच्चा कश्मीरी पाक आर्मी के जवान को अपनी बेटी का रिश्ता देने से इनकार नहीं कर सकता। वो बोली, क्यों नहीं कर सकता? आप कुछ भी तो नहीं जानते मेरे भोले भाले अजनबी। अपना हाथ मेरी गिरफ्त से छुड़ाते हुए वो दोनों हाथों को इस्तरारी अंदाज में मरोड़ने लगी। मैंने कहा, अच्छा, मैं वादा करता हूँ, अगर वो किसी भी सूरत न माने तो मैं तुम्हें यूं ही ले जाऊंगा, लेकिन एक बार उनसे बात करना जरूरी है। वो बोली, आप क्यों समझ नहीं रहे? वो नहीं मानेंगे। रोमा की आंखों में नमी नमूदार हुई। अपना और मेरा वक्त बर्बाद न करो। बस तय हो गया कि हम शाम को जाएंगे, और पता है, जिस दिन आप यहाँ से गुजरे थे उसी रात मैंने अपनी जरूरी चीजें बांध कर रख दी थी। मुझे देखकर आपकी आंखों में पैदा होने वाली पसंदीदगी मुझे पहली निगाह में ही नजर आ गई थी, और मैं अच्छी तरह जानती थी आप जरूर लौटेंगे। बस मुझे ये नहीं मालूम था कि कब लौटेंगे। मैं बजिद हुआ। एक इम्कान को आप क्यों यकीन समझे बैठी हैं? उसने रिंधी हुई आवाज में पूछा। मैं आपको अच्छी लगती हूँ ना? मैंने कहा, मेरा जवाब तुम्हें मालूम है। उसने हसरत भरी निगाहों से मुझे घूरा। क्या मेरे बगैर रह लोगे? मैंने कहा, यह कहना कबल अज वक्त है। यूं भी मैं ऐसा मौका नहीं आने दूंगा, और कह तो दिया कि वादा करता हूँ, अगर तुम्हारे वालिद न माने तो फिर मौका मिलते ही मैं तुम्हें ले जाऊंगा। वो बोली, अगर हाँ करना अबू जान के बस में न हो फिर भी तुम उनसे मिलने पर इसरार करोगे? अजीब हसरत ज़दा दर्द भरी आवाज में वो पूछ रही थी। मैंने कहा, रोमा, तुम क्यों अपनी गुफ्तगू से मुझे अजियत पहुंचा रही हो? उसकी आवाज जैसे गहरी खाई से उभरी। वो बोली, अगर मैं किसी और की मिल्कियत हुई फिर? मैंने कहा, किसी और की मिल्कियत?
وہ بولی میں شادی شدہ ہوں، گزرے ستمبر میں میری شادی میرے چچا زاد اسفندیار سے ہو گئی ہے۔ شادی کے ہفتے بھر بعد وہ میرے دونوں بھائیوں کے ساتھ کمانے کے لیے چلا گیا اور اب وہ اگلے ماہ واپس لوٹ آئے گا۔ اس نے سسکتے ہوئے اپنی بات پوری کی۔ میرے کانوں میں جیسے کسی نے پگھلا ہوا سیسا ڈال دیا تھا۔ میرے ہاتھ بے جان انداز میں اس کے ریشمی گالوں سے نیچے پھسلے، میری بولتی بند ہو گئی۔ وہ روتے ہوئے مجھ سے لپٹ گئی، مجھے معاف کر دو، میں مجبور تھی۔ وہ کسی اور کی امانت تھی، کسی اور کی ماہین تھی۔ اگر اسے وہ رشتہ پسند نہیں تھا تو اسے پہلے انکار کر دینا چاہیے تھا، اور اب وہ مجھے انجانے میں ایک ایسے گناہ کی جانب گھسیٹنے والی تھی جس کا کوئی کفارہ بھی نہیں تھا۔ اگر میں اسے یوں ہی ساتھ لے گیا ہوتا تو نکاح کرنے کے باوجود ہماری شادی نہیں ہو سکتی تھی۔ وہ کسی اور کی منکوحہ تھی۔ اس سے طلاق لیے بغیر بھلا وہ میرے آنگن میں کیسے روشنی پھیلا سکتی تھی؟ میں جھرجھری لے کر ایک دم ہوش میں آیا اور اسے خود سے دور چھٹک دیا۔ تم عورتیں قابل اعتبار نہیں ہو، اور اگر تمہیں اپنا چچا زاد پسند نہیں تھا تو تم نے اس سے شادی کی حامی کیوں بھری؟ کیوں نکاح کے وقت قبول کہا؟ کیوں اس کے گھر آ گئیں؟ کیوں؟ میرے ہونٹوں سے وحشت زدہ آواز برآمد ہوئی۔ وہ بولی کیونکہ اس وقت مجھے آپ نہیں ملے تھے۔ میں نے طنزیہ انداز میں کہا اور جب مجھ سے بھی کوئی بہتر مل جائے گا تو؟ وہ بولی اللہ پاک کی قسم آپ سے بہتر کوئی نہیں ہوگا۔ میں نے کہا تم نے بہت برا کیا رومانا، بہت زیادہ۔ میں پہلے ہی عورت ذات کا ڈسا ہوا ہوں، تم نے بھی میرے گھاؤ پر تیزاب انڈیل دیا۔ مجھے نفرت ہے تم سے اور ہر عورت سے۔ یہ کہتے ہی میں وہاں سے چل پڑا۔ اپنا تھیلا اٹھانا بھی مجھے یاد نہیں رہا تھا۔ وہ روتے ہوئے میرے پیچھے آ کر لپٹ گئی۔ اجنبی، میں مر جاؤں گی، یوں خفا ہو کر نہ جاؤ، لوٹ آنے کا وعدہ کر کے جاؤ، میں اس سے طلاق لے لوں گی۔ میں نے پیچھے مڑ کر اس کی گرفت سے خود کو چھڑایا اور اس کے ساتھ ہی میرا ہاتھ گھوما اور اس کے پھول سے گال پر میرا تھپڑ پڑا۔ وہ نیچے گر گئی۔ مجھے یوں لگا کہ وہ تھپڑ میرے دل پر پڑا ہو۔ میں اندھا دھند بھاگ کھڑا ہوا۔ مجھے یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ میرا رخ کس جانب ہے۔ میرے دماغ میں بس رومانہ کی باتیں ہتھوڑے کی طرح لگ رہی تھی۔